जे मिसरा पढ़ रहे थे, मेरे आके की बारगाह में यूं इल्तिजा कर रहे थे, हजूर आपको देखना चाहता हूँ। तो जो बुलंद आवाज़ से सुभान अल्लाह बोले, मुझ समेत जिंदगी में मेरे आका की ज़ियारत का शरफ हासिल हो जाए। ये उन्हों का करम है, लजपाला का करम है, अपने गुलामों से बड़ा करम करते हैं। सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ़ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह। और एक दीवाने ने इंज भी लिखे है, आका आपके दीवाने आए बैठे हैं, दामन दिल बिछाए बैठे हैं, आप ही जाओ कि दीद हो जाए तेरी महफिल सजाए बैठे हैं। नहीं नहीं इंज नहीं, जरा मोहब्बत ना बोलो सुभान अल्लाह। तो साढ़े फैसलाबाद एक और बाबा बोले, उन्हें आखे महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं, और वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं जो सरवर आलम का मिलाद मनाते हैं। आगे सुनो, आका की शनाखानी दरअसल इबादत है, हम नात की सूरत में कुरान सुनाते हैं। नहीं नहीं, दायां हाथ उठा के बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक तुम्हारे शौक को मोहब्बत को सलामत रखे। फमीपुर दे अंदर ना को मैं पहली मरतबा आया ते ना मैं तुहानू पहली बारी वेख रहा। अल्हम्दुलिल्लाह ये चेहरे मैं हर साल वेखदा, लेकिन कुछ ऐसे भी चेहरे हैं ने जेड़े इस साल नजर नहीं आ रहे। बस इन्ना ही आखांगा कि डिठे वर्क कुरान दे फूल जरा तेरी शाम जिया नहीं होर डिठा, तेरी शाम दा करे मुकाबला जेड़ा आशका असली ओनू चोर डिठा। कोई नूर आखे कोई बशर आखे, पैंदा दिन राती ए होई शोर डिठा। अल्लाह वाले ने गल मुका छड़ी, तुसा होर डिठा असा होर डिठा। इंज नहीं, जरा मोहब्बत ना दोने हाथ उठा के बोलो सुभान अल्लाह। हज़रत गिरामी कदर एक लान समात फरमाओ, इस महीने दी 26 तारीख नूं जनी 26 सितंबर बरोज जुम्मतुल मुबारक बाद नमाज इशा आप किसी भमीपुर की मरकजी जामे मस्जिद सरकारी मदीना के अंदर एक अजीम व शान महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इनकाद एहतिमाम किया गया है, जिसके अंदर वतन अजीज़ के मारूफ सना खान अपनी नौकरी गुलहाय अकीदत पेश करेंगे और खसूसी खिताब जनाब हजरत अल्लामा कारी नाईम अब्दुल्ला साहिब और सदारत और खसूसी खिताब खतीब पाकिस्तान सरमाया अहले सुन्नत शमशीर बेनियाम जनाब हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद फिदा रसूल रिजवी साहिब किबला इंशाअल्लाह आपका खसूसी बयान होगा। और अता मोहम्मद भाई उनकी जानिब से और सरकार मदीना मस्जिद की इंतज़ामिया की जानिब से भाई सफदर नसीर साहब की जानिब से तमाम अहले ज़ौक़ के लिए ये तमाम दावत आम है, खुद भी आएँ और अपने साथियों को अपने दोस्तों को भी अपने साथ लाएँ। और अल्हम्दुलिल्लाह ये तुसी वेख लो, बस मैं एक जुमला तुहाडी समातां दे हवाले पेश करके मैं कारी असलम साहब दे माइक हवाले कर रहा। हज़रात गिरामी तुसी वेखे आए कि जदों भी रबीउल नूर शरीफ दा महीना हुंदा है, जदों भी रबीउल नूर शरीफ दा महीना हुंदा है, अगे नालों महफिलां ज़्यादा, लंगर ज़्यादा, सबीलां ज़्यादा, लाइटां ज़्यादा, जलसे जलूस मेरे आका दे ज़्यादा। ये क्यों ज़्यादा ने? अल्हम्दुलिल्लाह असीं प्यार वाले हां, अमन वाले हां, एहतराम वाले हां, सुन्नी हुंदा ही अदब वाला है। असीं महफिलां सजा के पूरी आलम इस्लाम नूं ये दावत दे रहे हैं, पैगाम दे रहे हैं, मैसेज दे रहे हैं। की मैसेज है कि प्यार इत्तफाक इत्तेहाद होना चाहिए। असीं कदों कहने हैं फसाद होना चाहिए। एडी ढिली सुभान अल्लाह नहीं चाहिए, जरा गज के बोलो सुभान अल्लाह। क्योंकि जिस ते राजी अल्लाह होवे उसका भारी पल्ला होवे ते नासर सुन्नी सुन्नी हुंदा है, भावें शहर च कल्ला होवे। फिर बोलो सुभान अल्लाह। ये मैं तुहाडे ज़ौक़ वास्ते गल कर रहा। ते पीर नासर ने एक होर बड़ा प्यारा जुमला लिखिया, कहंदे चुप चुप बंदा बोर लगता है, खुश होवे तां कुछ होर लगता है। सरकार दा मिलाद है तो मिलाद की खुशी में चेहरा खिलिया होना चाहिए, क्योंकि सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। मोहब्बत ना बोलो सुभान अल्लाह। जेलम का एक नलायक फड़िया है ना, तो साढ़े एक मसलक दे पीर सैयद फैजुल हसन शाह साहब उन्होंने एक जुमला आखिया, उन्होंने आखिया ये सुनिया सी कि रमजान के अंदर जो रमजान का चंद चढ़ता है तो शैतान फड़े जाते हैं, लेकिन रबीउल अव्वल शरीफ 1500 साल सुन्नी जश्न मना रहे हैं। इधरों रबीउल अव्वल का महीने का चंद चढ़िया है, ये मेरे दा जेल में जड़ा ये फड़िया गया है ते साडे बाबे ने फड़ के तुन छड़िया है। ये कहंदा बाबे शाही कोई नहीं। मोहब्बत ना जरा हाथ खड़ा करके बोलो सुभान अल्लाह। पीर नासर कहंदे ने चुप चुप बंदा बोर लगदा है, खुश होवे ता कुछ होर लगदा है। एक बारी सुभान अल्लाह कहिए ते 90 ने किया ने, दसो सुभान अल्लाह कहण ते जोर लगदा है। जरा हाथ खड़ा करके बोलो सुभान अल्लाह, क्योंकि लायक
شاگرد کے سامنے استاد کا ذکر آئے شاگرد خوش ہوتا ہے، نیک بیٹے کے سامنے باپ کا ذکر آئے بیٹا خوش ہوتا ہے، اچھے مرید کے سامنے کامل پیر کا ذکر آئے مرید خوش ہوتا ہے، اور سچے سنی کے سامنے جب حضور کا ذکر آئے تو سنی خوش ہوتا ہے، کیونکہ بلدی شمع نو ویکھ کے جڑا نہ سڑے اور پروانہ نہیں ہو سکتا، ذکر مصطفیٰ سن کے جڑا سبحان اللہ نہ آکھے اور دیوانہ نہیں ہو سکتا۔ نوے شہر بھی آباد ہوندے رہن گے، پیدا یارو غوث تے اتاد ہوندے رہن گے، ناصر شاہ جدوں تک ایک سنی زندہ ہے میرے مصطفیٰ دے میلاد ہوندے رہن گے۔ پیار اتفاق اتحاد ہونا چاہیے، اسی کہ تو کہنے ہیں فساد ہونا چاہیے، ساڈا تے بس توجہ ہے، ایک اور محبت نہ بولو سبحان اللہ، پیار اتفاق اتحاد ہونا چاہیے، اسی کہ تو کہنے ہیں فساد ہونا چاہیے، ساڈا تے بس ایک کوئی مطالبہ ہے، اور گلی آقا دا میلاد ہونا چاہیے، گلی آقا دا میلاد ہونا چاہیے۔ اور اے ربائی جدوں بھی سنیے ہر سال جدوں بھی جس ثنا خان کو سنیے ایک ذوق دیندی ہے کی چھکدا پیائے عرش بھی فرش ولے رکھن کون غریبان دی لج آیا، پاویں شاہ تے پاویں گدا ہے سی کاسا لے کے بوئے تے بھج آیا، تے ایسا کرم کریم کمال کیتا جو خالی گیا سی اور رج آیا، تے صدیاں بعد بھی ناصر اینج لگدا اور جی میں سونا زمانے تے آج آیا۔ دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ۔ بس این جاکھاں گا کہ صبح ہندہ روے گا، شام ہندہ روے گا، سونے تے درود تے سلام ہندہ روے گا، نوے شاعروں ادیب پیدا ہون گے، نواں ناتیہ کلام ہندہ روے گا، جڑے سانو روک دینے نبی دے میلاد تو انہاں دا سکون بھی حرام ہندہ روے گا۔ اجمل اے عاشقاں نے روکیاں نہیں رکنا، جشن میلاد سرے عام ہندہ روے گا۔ دونوں ہاتھ جو کہ بولو سرکار کی آمد، کوئی ہاتھ تھلے نہ روے، میرے واسطے نہیں بولنا، حضور واسطے بولنا ہے، ہاتھ چوکے محبت نہ بولو، نعرہ تکبیر، اب دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ رسالت، گج کے بولو نعرہ رسالت، جتنے بھی احباب بیٹھے ہیں اللہ پاک تمام کا آنا قبول فرمائے، دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، ہر صحابی نبی جنتی، ہر صحابی نبی۔ اب دونوں ہاتھ اٹھا کے بولیے گا درے پنج تند مند دے درویش تے ولی نے، اور جنہ کھاتے تیرے ٹکڑے کر دے علی نے، نعرہ حیدری، پھر بولے نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت۔ سلامت رہیں، اللہ پاک تمام دوستوں کا آنا بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آئیے میں محبت سے عقیدت سے دعوت دے رہا ہوں، ہمارے بزرگ ہیں بڑی شفقت کرتے ہیں، جب بھی ملتے ہیں بڑا پیار کرتے ہیں، جناب محترم قاری محمد اسلم صاحب درویش ہیں، اور قاری فدار رسول صاحب دیوی کہندے انہیں بابا جی کتب نے پیار نہ کہندے ہیں، لہذا محبت نہ کوئی زبان کو لب خموش نہ رہے، ایک وری محبت نہ اینج دا درود پاک پڑھو کہ کوئی سنے نہ سنے، میرے آقا یقیناً سن رہے نے، اور ساڑھے ایک بابے نے سانو عقیدہ دیتا ہے کہ خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں، عہد پیری کو پھر سے وہ تازہ شباب دیتے ہیں، پڑھ لے درود غفلت نہ کر، تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں۔ محبت سے دروشی پڑھ لیں، صلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام اہل اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ورفعنا لک ذکرک ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ تمامی دوست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی
بارگاہ جھوم جھوم کے